अहमद सईद मिन्हाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। अहमद सईद साहब, अभी अभी भारत को जिस तरह की शिकस्त हुई है, जिस तरह की हजीमत हुई है, उसके बाद एक और बुज़दिलाना हरकत, ये किस बात की गमाजी करता है? जी बिल्कुल, इंतहाई शर्मनाक और इंतहाई बुज़दिलाना हमला के जिसमें बच्चों की बस पर हमला किया गया खुजदार के अंदर। और जैसे एंटिसिपेट भी किया जा रहा था कि मोदी चूंकि कन्वेंशनल वॉर के अंदर या बॉर्डर्स के ऊपर लड़ते हुए जिस तरह उसको शर्मिंदगी और हजीमत का और शिकस्त का सामना करना पड़ा है, तो शायद वो अपनी प्रॉक्सीज को जो है वो फ्यूल अप करेगा ताकि फितना अल खारिज के लोग जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर अपनी कार्रवाइयां जो हैं वो तेज कर सकें। बहुत बदकिस्मती की बात है कि बच्चों की बस पे हमला किया गया है। अब दुनिया को देखना पड़ेगा कि क्या वो मोदी, कि जिसको मैं मूजी मर्ज कहता हूँ, मूजी मर्ज कहूंगा, जो हमारी साउथ एशिया के अमन के जो दरपे है, क्या उसकी सपोर्ट करेंगे जो कि RSS जो दहशतगर्द तंजीम है उसके जो पोलिटिकल फेयर उसको करेंगे, या फिर वो दुनिया के अमन की जो है उसको केयर करेंगे। इसी तरह जो बलूचिस्तान यकजहती काउंसिल नामी एक पोलिटिकल फेस है जो हमारा BLA और BRA के दहशतगर्दों का, खवारजियों का, क्या उसको सपोर्ट करेंगे या जो है पाकिस्तान में अमन को सपोर्ट करेंगे? तो पाकिस्तान के अंदर डोमेस्टिक ऑडियंस जो गुजदार के ये बलूचिस्तान के अर्सवाइल के जो लोग हैं उनके ऊपर अब डिपेंड करता है कि वो किस तरह से BLA और BRA के जो मजमूम इरादे हैं या जो पोलिटिकली फेस देते हुए सामने यकजहती काउंसिल बनाए उनकी सपोर्ट करेंगे। तो इंतहाई बुज़दिलाना शर्मनाक हमला है। और जैसे ब्रिगेडियर साहब भी कह रहे थे और आप भी कह रहे थे अपने इब्तिदाइये के अंदर कि हमने जो अभी एक जो हमारी डिप्लोमेटिक कोर है, जो बिलावल भुट्टो साहब की ज़ेर क़यादत पूरी दुनिया में जाके मुख्तलिफ कैपिटल्स में बातचीत करेंगे, तो उसमें एक और चैप्टर की एडिशन है, क्योंकि अजीत डोवल जो उनका नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, मुख्तलिफ टॉक्स के दौरान ओपनली वो कमिट कर चुका है। और जैसे आपने भी कहा कि हमारे पास कुलभूषण यादव की सूरत में एक जिंदा मिसाल है कि जो कि ईरान के थ्रू पाकिस्तान में दहशतगर्दी किया करते थे। अब मजीद किस चीज की जो है वो वेट करें? दुनिया को अब जो है डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा कि स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म जो एक मकरू चेहरा इंडिया का और उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ का, क्या उसको सपोर्ट करनी है या दुनिया के अमन को सपोर्ट करनी है? तो इंतहाई शर्मनाक बुज़दिलाना हमला है। और मैं समझता हूँ कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो इस सिलसिले में इंतहाई सख्त जो है वो ओपिनियन रखते हैं इनके परपिटेटर्स को और जिन्होंने हमला किया है, इंशाल्लाह इनको पकड़ेंगे, कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे, ताकि हमारे न सिर्फ बलूचिस्तान के लोग बल्कि जितने पूरे पाकिस्तान में जहां जहां हमारे पाकिस्तानी बसते हैं, चाहे अर्सवाल फाटा में हो, KPK में हो, या जहां पर भी उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। तो मैं समझता हूँ कि इंतहाई बुज़दिलाना हरकत है कि बड़ों के साथ या फौज के साथ तो लड़ नहीं सके, अब बच्चों को शहीद करके अगर वो समझते हैं कि अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट पूरा कर सकते हैं इंडिया, तो इंतहाई गलती पे पूरी दुनिया को उसका असल चेहरा, उसकी अफवाज का चेहरा, उसकी पोलिटिकल लीडरशिप का चेहरा दुनिया के सामने आश्कार हुआ है। और मैं समझता हूँ कि अब एक और डोजियर के अंदर एक चैप्टर है और इंशाल्लाह इसकी तहकीकात अभी हो भी रही हैं, लेकिन बड़ा स्ट्रेट अवे सब चीजें इंडिकेट करती हैं इंडिया की जानिब। और जैसे इसकी तहकीकात का सबूत सामने कम्युनिकेशंस के सिलसिले में या वेपन्स के सिलसिले में और ये उनकी लाशों की सूरत में हमारे सामने आएगा, तो इंशाल्लाह ताला SPR भी और आप जैसे जो जिम्मेदार चैनल्स हैं वो भी पाकिस्तानियों के और इंटरनेशनल ऑडियंस के सामने रखेंगे, ताकि इंडिया का पता चले कि वो कैसे ना सिर्फ इस खत्ते में अमन के दरपे है बल्कि अर्सवाइल और जो यूरोप के अंदर और अमेरिका के अंदर भी वो हरकतें अपनी कर रहे हैं। तो इंतहाई शर्मनाक और बुज़दिलाना हमला जिसपे जितना अफसोस किया जाए, मजम्मत की जाए, वो कम है। बिल्कुल आपने सही कहा, साथ ही रहिएगा। और जिस तरीके से पाकिस्तान ने, जब भारत ने हम पर अनप्रोवोक्ड जंग मुसल्लत की, हमने घर में घुस के मारा, जवाब दिया और अल्हम्दुलिल्लाह फतहयाब हुए, इसी तरीके से अब वक्त आ गया है कि ये जो फितनातुल खवारिज हैं, ये जो प्रॉक्सीज हैं, ये जो किराए के कातिल हैं, अब इनको भी जड़ से उखाड़ा जाए और इनका भी कला खात्मा किया जाए और इसी तरीके से इनको जवाब दिया जाए जिस तरीके से भारत हम पर हमले की कोशिश करता है। तो इन मासूम बच्चों को अब निशाना बनाया हमने देखा, और हमेशा सिविलियंस को टारगेट करता है, बुज़दिलाना कार्रवाई करता है, सॉफ्ट टारगेट करता है। ये मासूम बच्चे, इनका क्या कसूर है? कोई इनसे पूछे? ये बच्चे तो सबके सांझे होते हैं, आपके मुल्क में भी मासूम बच्चे हैं, इधर भी मासूम बच्चे हैं। हम ये देख रहे हैं कि ये वो पैटर्न है जो भारत अपना रहा है, जो फलस्तीन के साथ हो रहा है, जो इसराइल कर रहा है, ये वही माइंडसेट है, ये हिंदुआता माइंडसेट है। ना ये बच्चे देखता है, ना ये खवातीन देखता है, ना ये सिविलियंस देखता है, इन्हें इंसानियत की कोई कदर नहीं है। और भारत की तरफ से ये सिलसिला जारी है, लेकिन इंशाअल्लाह हमारी अफवाज चौकन्ना है
اور وہ ان تمام تر فتنۃ الخوارج سے بھی نمٹ رہی ہیں، اور اس میں بھی ہم دیکھیں گے کہ ہمیں بھی اس محاذ پر بھی کامیابی حاصل ہوگی۔ ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے خزدار اسکول بس پر بھارتی سرپرستی میں دہشت گردوں کے بزدلانہ حملے کی مذمت کی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اسکول بس میں معصوم بچوں پر حملہ بلوچستان میں تعلیم دشمنی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ دہشت گردوں نے اسکول بس پر حملہ کر کے درندگی کی تمام حدیں پار کر لی ہیں اور بھارتی سرپرستی میں پلنے والے دہشت گردوں کا انجام تک پہنچا کر ہی دم لیں گے۔ وزیر اعظم نے دہشت گرد حملے میں معصوم بچوں اور اساتذہ کی شہادت پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے بچوں کے والدین کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نے ذمہ داران کے فوری تعین اور انہیں قرار واقعی سزا دلوانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعظم نے واقعے میں زخمیوں کی ترجیحی بنیادوں پر فوری طبی امداد فراہم کرنے کی بھی ہدایت کی ہے۔ تو ایک بار پھر سے بھارت کا مکروہ چہرہ ہمارے سامنے آ گیا ہے، وہ بھارت جو یہ دنیا کو بتاتا ہے کہ وہ وکٹم ہے، لیکن اصل وکٹم ہم ہیں۔ اصل میں پاکستان میں دہشت گردی کروائی جا رہی ہے اور پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھی بڑا نقصان اٹھایا، لیکن پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور پاکستان نے ہمیشہ ڈائیلاگ کی بات کی، پیس کی بات کی، لیکن بھارت کی جانب سے پاکستان کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا اگر کام نہیں آیا، ان کی جنگ اگر ناکام ہو گئی تو پھر انہوں نے یہ اوچھے ہتھ کنڈے اپنانے شروع کر دیے اور معصوم بچوں کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس سے بڑی گرنے کی کیا اور بھارت کی بات ہوگی کہ وہ اسکول بس کو نشانہ بنا رہا ہے، معصوم بچوں اور اساتذہ کو نشانہ بنا رہا ہے جو یہ معصوم ہیں اور اپنے اسکول جا رہے تھے۔ ایک بار پھر سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت انہی اوچھے ہتھ کنڈوں پر اترا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود تھے وقار صاحب، ان سے بات کر رہے تھے اس سے پہلے۔ وقار صاحب، اب یہ وقت آ گیا ہے کہ جو فتنۃ الخوارج ہیں ان سے اس طریقے سے نمٹا جائے کہ ونس اینڈ فار آل ان کا خاتمہ ہو جانا چاہیے، کیا کہتے ہیں آپ؟ ایک امپورٹنٹ میسج بلوچستان کی عوام کے لیے جو ہمیشہ پاکستان کے ساتھ رہے ہیں کہ صاحب ٹیررسٹ جب موو کرتا ہے اور اس کے اندر ہم دیکھا کہ ایک جو جماعت ہے اسپیشلی سو کالڈ BYC ہے یا کچھ سب نیشنلسٹ گروپ ہے، صرف اپنے ایجنڈا کی خاطر جو ہے ٹیررسٹ کو سپورٹ کرتے رہے۔ اور آج بڑی چیز کلیئر ہے کہ یہ ٹیررسٹ نہ تو بلوچستان کے لیے لڑ رہے ہیں نہ لیٹ سے کسی کاز کے لیے، بیسیکلی یہ کرائے کے قاتل ہے۔ اس میں بڑا ضروری ہے کہ عوام جو ابھی اٹھ کھڑی ہو۔ آئی ایم شیور بھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھارت نے حملہ کیا پاکستان پہ، بلوچستان سے ایک اوور ویلمنگ جو ہے میسج آیا آل اکراس، چاہے گوادر تھا، چاہے خزدار ہے، چاہے اوپر آپ چلے جائیں کوئٹہ ہے، باقی ان کے جو دور دراز کے اضلاع بھی ہیں۔ تو یہ آئی تھنک بڑا ضروری ہے کہ بلوچستان عوام جو ہے اس میں دیکھے یہ جو دہشت گرد ہے صاف ظاہر ہے وہ ان علاقوں میں پھرتے ہیں، بڑا صوبہ ہے اور اس میں جو ہے موومنٹ ہے اس کو چھپایا جا سکتا ہے، تو وہ انڈیکیٹ کریں کہ کہاں پہ۔ باقی آئی تھنک جو ڈٹرمنیشن ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی اور پاکستانی افواج کی اور پاکستانی قوم کی ہے کہ ابھی جو ہے بات کو نمٹنے کے بعد انشاءاللہ اس پہ بھی نظر رکھی جائے گی۔ دے ہیو ٹو بی کرش ٹو مطلب پاؤڈر بنانا چاہیے ان کا، تاکہ آئندہ جو ہے کوئی ہمارے بچوں پہ حملہ نہ کرے۔ میرے خیال میں ایک بڑا آپریشن جو ہے اس کی ضرورت ہے، چاہے BLA ہو چاہے TTP ہے یا ان کے افیلیٹڈ لوگ ہیں۔ اور میرے خیال میں جو کریٹیکل لیڈرز ہیں کنفیوژن پیدا کرتے ہیں، مینگل صاحب کو میرے ساتھ تھوڑا دیکھنا چاہیے۔ یہ ہے بیسیکلی سو کالڈ یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن جن کو ٹائم وہ سپورٹ کرتے رہے ہیں، کنفیوژن پھیلاتے ہیں۔ اٹ شوڈ بی ویری ویری کلیئر، یہ بلوچستان کی لڑائی ہے، پاکستان کی لڑائی ہے، پاکستان بلوچستان کا فیوچر ہے، بلوچستان پاکستان کا فیوچر ہے۔ اور ابھی اس وقت چائنیز جو ہے باقی پوری قومیں جو ہے آپ کے ساتھ ہیں، چاہے وہ CPEC کی ترقی ہے جو بلوچستان کا میجر شیئر ہے، اس پہ وہ بڑے خوش تھے کہ پاکستان نے بھارت کی اس ایفرٹ کو ناکام کیا، تو یہ پراکسی جو انشاءاللہ ان کو لڑا جائے۔